मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है, स्वागत है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव, महाराष्ट्र, इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी। आइए इंटरनेशनल टॉप 5 न्यूज़, दुनिया की 5 बड़ी ख़ास अहम ख़बरों पर नज़र डालते हैं। जी हाँ नाज़रीन, सबसे पहले मैं अपील करूँगा कि जो साथी नए हैं और अभी तक इस बेबाक सच्चे चैनल से जुड़े नहीं हैं, अगर आपकी ख्वाहिश है कि आपको मुल्क भारत की और पूरी दुनिया की सही और सच्ची खबरें देखने और सुनने को मिले, तो फिर आप इस चैनल से जुड़ जाइए। उसका तरीक़ा यह है कि वीडियो के नीचे लाल कलर में एक जगह सब्सक्राइब लिखा होगा, उसे टच कर दीजिए, वो सफ़ेद हो जाएगा। उसके सफ़ेद होते ही सीधे हाथ पर राइट साइड में एक घंटी बनकर आएगी, उसे भी टच कर दीजिए। और घंटी को टच करने के बाद 3 ऑप्शन आएंगे, जिसपे पहला ऑप्शन ALL ऑल का रहेगा, उसे भी टच कर दीजिए। ये तीनों काम करने से यह होगा कि आप चैनल के साथ जुड़ जाएंगे। हमारी हर खबर, हर वीडियो आपको आपके मोबाइल पर मिल जाया करेगी। और हाँ नाज़रीन, हम रोज़ अपील करते हैं कि प्लीज़, ये एक प्राइवेट चैनल है और चैनल चलाने के लिए पूरी एक टीम काम करती है, बड़ा रुपया पैसा खर्च होता है। इसलिए हम आपसे अपील करते हैं कि अगर आप चाहते हो कि ऐसे बेबाक चैनल जो जुल्म के ख़िलाफ़, जालिमों के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं, अगर आप चाहते हो कि ऐसे चैनल मजबूत हो, आगे बढ़े, तरक्की करें, तो प्लीज़ चैनल की फाइनेंशियल हेल्प, माली मदद ज़रूर कीजिए। स्क्रीन पर आप नज़र डालें, हमारे चैनल का बैंक अकाउंट नंबर भी दिया जाता है। ऐसे ही आप अगर ऑनलाइन पैसा भेजकर मदद करना चाहते हैं तो गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम, तीनों का नंबर एक ही है, 9923223361। मेरे दोस्तों, तय कर लो, हर दिन या हर हफ्ते या महीने में एक बार कुछ ना कुछ आप चैनल की माली मदद ज़रूर कीजिए। अल्लाह ने जो भी नवाजा है, जितनी आपकी ताकत है, उस एतबार से आप चैनल की मदद कीजिए। आइए नाज़रीन, कोरोना को लेकर बड़ी चौंकाने वाली खबर इस वक्त निगाहों के सामने पाकिस्तान से आ रही है। जी हाँ, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, पाकिस्तान के PM मोहतरम इमरान खान वैक्सीन लेने के बाद भी कोरोना का शिकार हो गए। जी हाँ, वैक्सीन को लेकर पूरी दुनिया में वैसे भी कई बातें हो रही है। वैक्सीन लेने के बाद भी लोग, ताज्जुब की बात है कि कोरोना का वापस शिकार हो रहे हैं। और वज़ीर आज़म इमरान खान, अब ये बड़े लोग हैं, इनको तो वैक्सीन भी भारी दी गई होगी, लेकिन अब आप समझ सकते हैं कि वैक्सीन के ताल्लुक़ से ये खबर बड़ी चौंकाने वाली है कि इमरान खान वैक्सीन लेने के बावजूद भी कोरोना का शिकार हो गए हैं। उन्होंने 2 रोज़ पहले ही कोरोना वायरस की वैक्सीन लगवाई थी, मगर हफ्ते के रोज़ यानी गुज़िश्ता कल ही जब उनका कोविड-19 का टेस्ट किया गया तो वो पॉजिटिव आए। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बराए सेहत डॉक्टर फैसल सुल्तान ने शनिचर के रोज़ उनके कोरोना वायरस के टेस्ट का नतीजा मस्बत यानी पॉजिटिव आने की इत्तला दी है। इसके बाद उन्होंने इस्लामाबाद के इलाके में वाक़ अपनी क़यामगाह पर ख़ुद को अलग थलग कर लिया है। वैसे मैं आपको बता दूं कि इस वक्त दुनिया में कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद अब 12.23 करोड़ को पार कर गई है। दुनिया में कोरोना वायरस ज़बरदस्त अंदाज में फैला है और अब 12 करोड़ से ऊपर कोरोना के मरीज़ों की तादाद पहुंच चुकी है। नाज़रीन, दूसरी बड़ी ख़बर इस वक्त लंदन से, इंग्लैंड वगैरह से आ रही है। जी हाँ, इंग्लैंड में अरबपति मुसलमान भाइयों को एक आली शान मस्जिद बनाने की इजाज़त दे दी गई। इंग्लैंड में अरबपति मुसलमान भाइयों को आली शान मस्जिद बनाने की इजाज़त मिली, जो 5 मिलियन पाउंड्स की लागत से तैयार होगी। इंग्लैंड में ब्लैकबर्ड के इलाके में 2 अरबपति मुसलमान भाइयों को ये इजाज़त मिली है। इंतज़ामिया की जानिब से मस्जिद के मीनारों से आने वाली आवाज़ों समेत 21 एतराज़ात को हल करने के बाद मुसलमान भाइयों के इदारे ईसा फाउंडेशन को ये इजाज़त मिली है। ईसा फाउंडेशन ने मस्जिद के करीब पार्किंग बनाने समेत हिफाजती इंतजामात के लिए 30,000 पाउंड देने का भी वादा किया है। कौंसिल के सरबराह ने कहा कि मस्जिद तैयार होने के बाद ब्लैकबर्न की जदीद शक्ल हो जाएगी, जिससे सबको ऐसा ज़रूर लगेगा कि ये शहर मुख्तलिफ कम्युनिटीज़ के रहने वालों का मस्कन है। बड़ी
خبر اس وقت تنزانیہ سے آ رہی ہے۔ جی ہاں، تنزانیہ کی پہلی جو خاتون صدر بنی ہیں سامیہ حسن، ان کی حلف برداری جب وہ شپت لے رہی ہے تو یہ ویڈیو، یہ تصویر کافی وائرل ہو رہی ہے کہ انہوں نے قرآن مقدس کو ہاتھ میں لے کر حلف لیا۔ تنزانیہ کے نائب صدر سامیہ حسن نے ملک کی پہلی خاتون پریزیڈنٹ، پہلی خاتون صدر کی حیثیت سے اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ ان کے پیش رو صدر جان پر اسرار علالت کے بعد وفات پا گئے تھے۔ 61 سالہ سامیہ حسن نے تنزانیہ کے تجارتی دارالحکومت دارالسلام میں جمعہ کے دن اسٹیٹ ہاؤس میں اپنے عہدے کا حلف اٹھایا ہے اور صدارتی فرائض منصبی سنبھال لیے ہے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ ان سے پہلے والے صدر کی موت کا بدھ کو اعلان کیا گیا تھا۔ وہ 2 ہفتے تک منظر عام سے غائب رہے تھے اور 27 فروری کے بعد نظر نہیں آئے۔ ان کے بارے میں یہ قیاس آرائیاں کی جاتی رہی ہے کہ وہ کووڈ-19 کا شکار ہو گئے تھے اور اسی مرض میں مبتلا ہو کر ان کی وفات ہوئی۔ لیکن سامیہ حسن نے عہدہ سنبھالنے کے بعد کہا ہے کہ سابق صدر کی موت دل کے عارضے یعنی ہارٹ اٹیک کی وجہ سے ہوئی ہے۔ سامیہ حسن مشرقی افریقہ میں واقع تنزانیہ کی پہلی خاتون صدر کے علاوہ سلطنت زنجبار سے تعلق رکھنے والی صدر بھی ہے اور اس وقت ابھی یہ پہلی خاتون صدر بنی ہیں تنزانیہ کی۔ ناظرین، بڑی خبر اس وقت میری نگاہوں کے سامنے آ رہی ہے۔ امریکی سینیٹروں نے مطالبہ کیا ہے کہ جو بائیڈن آرمینیائی نسل کشی تسلیم کرنے والے پہلے صدر بن جائیں، ایسا مطالبہ کیا۔ امریکی سینیٹ کے 35 ارکان نے جو بائیڈن سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ آرمینیا میں ترکی کی سابق سلطنت عثمانیہ کی فوج کی نسل کشی کو تسلیم کر لیں۔ اس طرح وہ یہ فیصلہ کرنے والے امریکہ کے پہلے صدر ہوں گے۔ ریپبلکن اور ڈیموکریٹک پارٹی سے تعلق رکھنے والے سینیٹروں کے ایک گروپ نے صدر بائیڈن کے نام ایک خط لکھا اور اس میں ان سے مطالبہ کیا، کہا کہ ماضی میں دونوں جماعتوں کی انتظامیہ آرمینیا میں قتل عام کی سچائی کے بارے میں خاموش رہی ہے۔ ہم آپ سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ پیچیدگی کے اس انداز کو ختم کرے اور آرمینیائی باشندوں کی نسل کشی کو سرکاری طور پر تسلیم کر لیں۔ ان کے پیشرو صدر ڈونالڈ ٹرمپ کی انتظامیہ نے یہ موقف اختیار کیا تھا کہ وہ 1915 عیسوی میں پہلی عالمی جنگ کے دوران میں ترک فوج کے ہاتھوں آرمینیائی باشندوں کے قتل عام کو نسل کشی خیال نہیں کرتی ہے۔ لیکن امریکی 35 سینیٹروں نے یہ ڈیمانڈ کیا جو بائیڈن سے کہ وہ آرمینیا کی نسل کشی تسلیم کر لے اور اس اعتبار سے وہ پہلے صدر بن جائیں۔ ناظرین، آخری بڑی خبر اس وقت آ رہی ہے کہ جاپان میں 7.2 شدت کا زلزلہ آیا جس سے جاپان لرز گیا۔ بڑے زبردست جھٹکے محسوس کیے گئے جس کے بعد سونامی بھی الرٹ جاری کر دی گئی۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق جاپان کے جزیرے ہونشو کے علاقے میاگی فریکچر میں 7.2 شدت کے زلزلے سے خوف و ہراس کا ڈر کا ماحول بن گیا اور سونامی سے خوف زدہ لوگ گھروں سے دوڑتے ہوئے باہر نکل آئے۔ جاپان کی میٹرولوجیکل ایجنسی نے 7.2 شدت کے زلزلے کے بعد سونامی الرٹ بھی جاری کر دیا۔ میاگی فریکچر کے رہنے والوں کو علاقہ چھوڑنے کی آدیش بھی دے دیے، ہدایت بھی دے دی گئی۔ زلزلے کا مرکز میاگی کے سمندر کی 60 کلومیٹر گہرائی میں تھی۔ اسپتالوں میں بھی ایمرجنسی کا اعلان کر دیا گیا جبکہ ریسکیو اور میونسپلٹی اداروں کے اہلکاروں کو بلا لیا گیا۔ رہائشیوں کو محفوظ مقام پر منتقل کیا جا رہا ہے۔ زلزلے کے جھٹکے ٹوکیو میں بھی محسوس کیے گئے۔